दूसरे अशरे का तीसरा रोज़ा आज 13वां रोज़ा है। बहुत बाबरकत सादत मंद। फरमाया कि मरने के बाद बंदा एक ख्वाहिश ज़रूर करेगा और मेरा हलाल पे जमना पसंद आ गया। अल्लाह पास औकात ना बंदे को देखते हैं कच्चा है या पक्का है। कहा कि मैंने और मेरी बीवी ने सूरत कौसर पढ़ना शुरू कर दिया। 129 था, मैं पढ़ लेता था, पर तवज्जो ध्यान ज़्यादा से ज़्यादा इसमें 12-15 मिनट लगते हैं। मेरे साथ बरकतों के कोई दरवाजे खुल गए हैं। तनख्वाह वही है, आमदनी वही है। मैंने उसी तनख्वाह में, उसी चीज़ों में कोई ऐसी वसअत दे दी, कोई ऐसी बरकत दे दी, कोई ऐसी अताओं के ख़जाने खोल दिए हैं। ये आज के 13वें रोज़े का तोहफ़ा दे रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरे अशरे का तीसरा रोज़ा आज 13वां रोज़ा है। बहुत बाबरकत सादतमंद दिन गुज़र रहे हैं और ऐसे सादतमंद दिन हैं कि जो फिर किस्मत में आएंगे। फरमाया कि मरने के बाद बंदा एक ख्वाहिश ज़रूर करेगा। वो ये ख्वाहिश करेगा कि या अल्लाह मुझे वापस भेज दे और फिर मैं इबादतें करूं और फिर मैं रोज़े रखूं और फिर रोज़े के अंदर जो मुझे मुशक्क़तें आएँ उन मुशक्क़तों को बर्दाश्त करूं। आज उसका इतना बड़ा अजर, आज उसका इतना बड़ा सिला और आज उसकी इतनी बड़ी जज़ा। याद रखिएगा, रोज़े पे जो थोड़ी सी भी मुशक्क़त आएगी, सहाबा, अहलुल बैत, बड़ी बड़ी औलिया, बड़ी बड़ी हस्तियों ने खून बहा के रूहानियत की दुनिया को, कमली वाले के लगाए पौधे को सींचा। हम तो थोड़ा सा पसीना बहा लें तो वो करीम कबूल कर लेते हैं। इसमें जो मिलने वाली मुशक्क़त है, मुझे एक पुलिस वाला मिला, कहने लगे मैं जब भर्ती हुआ था मैंने तय किया था रिज़्क़ हलाल की मेहनत करूंगा, कोशिश करूंगा, और कहा कि फिर मैं सिपाही भर्ती हुआ। मैंने ईंटें उठाई हैं, मैंने गारा बनाया है, मैंने सीमेंट की बोरियां उठाई हैं, मेरी बीवी ने मुर्गियां पाली, स्वेटर बुने, चारपाइयाँ बुनी, घर में छोटे मोटे काम किए और हमने अपना पेट पाला। तनख्वाह इतनी मुख्तसर थी, ज़रूरियात ज़िंदगी ज़्यादा थी। और कहा एक दफ़ा रमज़ान था और सख्त गर्मी का रमज़ान था। मैं उस वक्त थानेदार बन चुका था, सिपाही से थानेदार। उम्र ढल गई थी, जवानी थी, फिर जवानी ढल गई। तीसरी मंजिल पे इतनी 1000 ईंटें पहुंचानी थी और उसके इतने पैसे लेने थे। और मैं किसी को तारुफ नहीं करवाता था कि मैं पुलिस वाला हूं। मैं एक मजदूर का लिबास पहनता था और था ही मजदूर, और मजदूर का लिबास पहनकर मैं मजदूरी की तलाश करता था अपनी ड्यूटी के बाद। तो कहा गर्मी सख्त, जिंदगी, उम्र ढल गई, तीसरी मंजिल पे ईंटें ले जानी। तो बस एकदम ना मेरे अंदर कैफियत पैदा हुई, मैं निढाल हो गया और मैं थक गया और बैठ गया टेक लगा के और रोने लग गया कि मौला अब तो कोई आफियत के दरवाजे खोल ही दे, अब तो कोई बरकत के दरवाजे खोल ही दे, अब तो कोई राहत के दरवाजे खोल ही दे, अब तो मेरे लिए वसअत के दरवाजे खोल दे। अब थक गया हूं, उम्र ढल गई, जवानी खत्म हो गई। मैंने तेरे साथ एक अज़्म किया था, मैं रिज़्क़ हलाल कमाऊंगा, मेरे साथ एक करम का मामला कर दे। बस वो कहा कि वो रोना कोई अल्लाह को पसंद आ गया और मेरा हलाल पे जमना पसंद आ गया। अल्लाह पास औकात ना बंदे को देखते हैं कच्चा है या पक्का है। ये उन्होंने मुझे खुद सुनाया और वो हज करने आया हुआ था। तो कहने लगे कि मैं एक बाबा जी के पास गया। मैंने उनसे जाके कहा, अल्लाह के वली थे, हजरत थक गया, उम्र ढल गई है, अब मजदूरियां सख्त नहीं हो पाती। तो बाबा जी ने ऐसे हल्का सा मुझे थप्पड़ मारा और फरमाया रोज़ाना 129 सूरत कौसर पढ़ लिया कर, अब आखिर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ, जाओ
बस ऐसे मुख्तसर मुलाकात हुई اور ماننے والے کے لیے بس ایک چھوٹا سا بول کافی ہوتا ہے، ایک چھوٹا سا بول کافی ہوتا ہے جس نے ماننا ہے، اور نہ ماننے والے کے لیے کوئی بڑی بڑی لمبی تقریریں بھی اس کو کوئی اثر نہیں رکھتی۔ کہا کہ میں نے اور میری بیوی نے سورۃ کوثر پڑھنا شروع کر دیا 129 بار، اول آخر درود، ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 7۔ جو وقت بیوی کو ملتا تھا توجہ سے بیٹھ کے وہ پڑھ لیتی تھی، جو وقت مجھے ملتا میں پڑھ لیتا تھا، پر توجہ، دھیان، زیادہ سے زیادہ اس میں 12-15 منٹ لگتے ہیں بس۔ میں نے پڑھنا شروع کر دیا، پڑھتے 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 مجھے محسوس ہونا شروع ہوا کہ میرے ساتھ برکتوں کے کوئی دروازے کھل گئے ہیں، تنخواہ وہی ہے، آمدنی وہی ہے، اور خرچہ بھی وہی ہے، لیکن کوئی حالات بدلنا شروع ہو گئے، بس ایسے کہ مجھے احساس ہونا شروع ہوا۔ بس رب نے پھر وسعتوں کے دروازے کھولے، مجھے کہنے لگی میری مہران آلٹو پرانی گاڑی بھی ہے میرے پاس، میاں بیوی حج کرنے آئے ہیں، اور اب میں اینٹوں کی مزدوری نہیں کرتا، عمر ڈھل گئی ہے، اور اللہ نے اسی تنخواہ میں، اسی چیزوں میں کوئی ایسی وسعت دے دی، کوئی ایسی برکت دے دی، کوئی ایسی عطاؤں کے خزانے کھول دیے ہیں، میں حیران ہوں۔ رو پڑے بابا جی، اور اس بابا جی کو دعائیں دینے لگے جنہوں نے انہیں کہا تھا جا 129 بار سورۃ کوثر پڑھ لیا کر، قرآن کی سب سے چھوٹی سورت، اور قرآن کی سب سے بڑی سورت بقرہ، سب سے چھوٹی سورت کوثر پڑھ لیا کر، اور کہا میں نے پھر پڑھنی شروع کر دی، اور پھر میں نے اور میری بیوی نے پڑھنا نہیں چھوڑا۔ یہ آج کے 13ویں روزے کا تحفہ دے رہا ہوں۔ ایک تھانے دار، ایک پولیس والے کو نے مجھے یہ واقعہ سنایا، اور کہتے ہیں پھر اگلا وہ کہنے لگا، وہ تھانے دار بننے لگا، اس کا نام محمد شریف تھا، محمد شریف طور، پتہ نہیں زندہ ہے یا نہیں۔ وہ کہنے لگا کہ بہت پرانی بات بتا رہا ہوں، وہ کہنے لگا کہ میں نے جس کو بتایا اس کی بھی رزق کے دروازے، تونگری کے دروازے، وسعت کے دروازے، برکت کے دروازے، عطا کے دروازے کھل گئے، جس کو بھی بتایا۔ رمضان کی گھڑیوں میں روزے کے ساتھ بیٹھ کے اگر کوئی وقت بھی اس 129 کی ترتیب بنا لے، 129 کی ترتیب بنا لے، رمضان کی گھڑیوں میں روزے کے ساتھ اگر آپ بنا لینا، اللہ پاک کی رحمتیں اور نظام، اس کی عطا، اس کا کرم ایسی غیب سے آپ کو گھیر لے گا، غیب سے برکتیں، غیب سے رحمتیں اور غیب سے وسعتیں ایسے بس ایسے قریب آنا شروع ہو جائیں گے، اور آپ حیران ہو جائیں گے۔ دیکھیں تو پھر ہوتا کیا ہے، مزدوریاں کر کر کے تھکا، ٹیک لگا کے رویا، بس اس کو رونا اللہ پسند آ گیا، اور اس کے رونے سے ایک درویش کے منہ سے موتی نکل گیا، اور میں نے اس موتی کو عام کر دیا۔ آپ بھی کر لیجئے، بھلی اور خیر کی دروازے اور بھلائی کے دروازے اور برکت کے دروازے اور وسعت کے دروازے بہت ملیں گے۔ میں نے آپ کو بڑی بھلی بات بتائی۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔